तर्जुमान, आपकी पहचान। नाज़रीन कराम आदाब। इस वक्त अपना तर्जुमान पहुंचा है बालासोर के मिर्ज़ापुर यानी बलरामगढ़ी गांव में। आपको मालूम होगा कि आने वाला 3 नवंबर ज़मनी इंतखाब यानी बाई इलेक्शन होने जा रहा है बालासोर में सदर एमएलए के लिए। जो 6 उम्मीदवार ने अपना जो नामज़दगी पर्चा दाखिल किया था, उसमें मिर्ज़ापुर गांव के एक नौजवान, एक होनहार जो इस गांव के लड़के नुमान खान साहब भी अपना नामज़दगी पर्चा दाखिल किए थे एमएलए के लिए। तो इस वक्त जो है नुमान खान साहब जो है जो नामज़दगी पर्चा दाखिल किए थे एमएलए के लिए, तो वो इस वक्त हमारे साथ हैं और उनके साथ में जो उनके साथी हैं जो उनको हौसला दे रहे हैं, ऐसे भी लोग हमारे साथ हैं। आइए हम डायरेक्ट नुमान खान साहब से पूछेंगे कि क्या सोच कर के जो आज़ाद उम्मीदवार के तहत उन्होंने अपना नामज़दगी पर्चा दाखिल किया था और उनका जो निशान है वो तरबूज रखे हैं। सबसे पहले पूछेंगे कि आपको जो है मुबारक हो कि आपने एमएलए के लिए जो है आपने नामज़दगी पर्चा जो है दाखिल कर चुके हैं और आने वाला 3 नवंबर को आपके नाम भी इलेक्शन में वोट गिरने वाला है। तो आपने क्या सोचकर, यहाँ पे बड़ी बड़ी पार्टियाँ कांग्रेस, बीजेपी, बीजेडी और उसके साथ और भी बहुत सारे जो है उम्मीदवार खड़े हैं, आप आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे और मिर्ज़ापुर गांव से खड़े होने का जो क्यों सोचे, क्या सपना लेके खड़े हुए? शुक्रिया। मैं मोहम्मद नुमान खान। हम आज आप बोल रहे हैं कि आज़ाद उम्मीदवार हैं, भले कि हम नॉमिनेशन आज़ाद किए हैं, लेकिन हम आज़ाद नहीं हैं। हमारा बहुजन समाज की तरफ से हम कैंडिडेट हैं, जो बहुजन समाज पार्टी नेशनल पार्टी है, लेकिन आज उड़ीसा जो है वो तकसीम हो गया है और बहुजन समाज सामुख्य करके उड़ीसा बन गया है वो पार्टी। उस पार्टी का हम कैंडिडेट हैं और ये कैंडिडेट इसलिए बनाया गया है कि आदिवासी, हरिजन और SC ST अदर बैकवर्ड कास्ट, इन सब के वो पार्टी है। तो उन लोगों ने अपना उम्मीदवार नहीं दे करके एक माइनॉरिटी उम्मीदवार को, मुसलमान उम्मीदवार को इसलिए चुना है कि उसने काबिलियत देखा है। क्योंकि वो हमारे जो प्रेसिडेंट हैं वो IAS हैं, तो शरद बाबू, तो उन्होंने हमें जो है मीटिंग करके उन्होंने फैसला किया है कि अगर हम माइनॉरिटी वोट को आदिवासी के साथ जोड़ देते हैं, हरिजन के साथ जोड़ देते हैं, तो फिर ये कैंडिडेट जीतेगा और बाकी जो जनरल कास्ट का वोट है वो 3 पार्टी में तकसीम हो जाएगा, बीजेडी, बीजेपी, कांग्रेस में तकसीम हो जाएगा और हमारा कैंडिडेट जीत जाएगा। यही फार्मूले के साथ हम खड़े हैं। आप खड़े जी। मैं पूछना चाहूँगा नुमान साहब कि इतने बड़ी बड़ी पार्टियाँ मतलब बीजेडी, बीजेपी, कांग्रेस के होने के बाद, जैसे आपने कहा कि आप भी किसी भी पार्टी से जुड़े हुए हैं, मेरा कहने का मतलब ये है कि आप कौन से मुद्दा को लेकर, कौन से ऐसे लोगों की जो समस्याएं हैं उसको लेकर आप खड़े हुए हैं, कौन से मुद्दे पर आप काम करके लोगों से वोट मांगेंगे? देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि अदल होना चाहिए, इंसाफ जो चीज़ है कि हर के लिए, चाहे वो माइनॉरिटी हो, चाहे वो मज़दूर हो, चाहे वो आदिवासी हो, सबको हक मिलना चाहिए। ये सबसे बड़ी बात है। आज भी जो है माइनॉरिटी को हक नहीं मिलता। कोई भी एक टीम, कोई भी एक दल, राजनीतिक दल, कांग्रेस, बीजेडी, बीजेपी, आज भी एक मुसलमान बहुल इलाका है बालासोर में, किसी ने भी आज तक एक भी माइनॉरिटी को कैंडिडेट मुसलमान को टिकट नहीं दिया। कि हमारा ये है कि भाई जब बचपन से हम लोग मेजॉरिटी कम्युनिटी को वोट दे के आ रहे हैं, तो मेजॉरिटी कम्युनिटी को एक दिन माइनॉरिटी का एक कैंडिडेट को खड़ा करना चाहिए। यही है बैलेंस, यही है भाईचारा, यही है दोस्ताना। हम जब मिल के रहते हैं, ये मतलब नहीं कि हम हमेशा जो है मेजॉरिटी कम्युनिटी को वोट देते रहें। उनका भी हक बनता है कि वो भी हमें एक कैंडिडेट को जिताएं। लेकिन ये जो पार्टी है, ये कोई भी कभी भी माइनॉरिटी को कैंडिडेट नहीं देता। इसीलिए ये जो हमारा बहुजन समाज है, ये हमको माइनॉरिटी कैंडिडेट दिया है, माइनॉरिटी के साथ साठगांठ किया है। तो मैं समझता हूँ जो माइनॉरिटी जो पीछे पड़ता जा रहा है, अदर बैकवर्ड कास्ट जो पीछे पड़ता जा रहा है, हम उसका अंदर में भेदभाव को दूर करेंगे और हर के लिए इक्वालिटी रहेगी। बहुत बड़ी बात आपने कही कि जो लोगों की जो है जो इंसाफ मिले, अदल मिले और उसके सबसे बड़ी बात है कि बराबरी हो, बराबरी का जो है हक मिले। ये बहुत बड़ी बात आपने लेकर, इस मुद्दा को लेकर आप उतरे हैं मैदान में।
تو آپ نے جو ہے نومینیشن فائل کرنے کے بعد سے لے کر اب تک جو ہے کیسا لوگوں کے اندر آکروش دیکھ رہے ہیں، کس طرح لوگ آپ کے ساتھ ہیں؟ کیونکہ آپ چاندی پور سمندری کنارے یعنی ساحلی کنارے سے آپ آتے ہیں، اور یہاں پر ہو یا بالیشور صدر میں کس طرح لوگ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں؟ دیکھیے بات ہے، ابھی بی جے پی کانگریس کا میں نے ایک نعرہ دیا ہے کہ دوڑو بڑو پیسہ رو کھیڑو. تو یہ دوڑو بڑو پیسہ رو کھیڑو جو راجنیتی ہے، اس راجنیتی میں کوئی بچہ کو اتار دیتا ہے، کوئی جانتا نہیں ہے وہ کینڈیڈیٹ کو، بڑے بڑے کینڈیڈیٹ بی جے ڈی میں ہیں لیکن ایک انجان کینڈیڈیٹ کو اتار دیتا ہے. کوئی کانگریس ممتا کنڈو دلی سے ایک عورت کو لا کے اتار دیتا ہے. تو بات ہوتا ہے کہ یہ کیا چلا ہے، وہ جانتا ہے کہ بھائی ہمارا پیسہ ہے، ٹیم ہے، پیسہ پھینکیں گے تماشا دیکھیں گے. بات سمجھ میں آئی؟ ووٹر ہم چاہتے ہیں کہ قابلیت کس کے پاس ہے. ہم قابلیت 20 سال سے ہم نے اپنا نام کا، کوئی اس نے ووٹ نہیں دیا لیکن 20 سال میں آپ کو یہاں پہ روکنا چاہوں گا. کیا قابلیت انسان کے وہ پیٹ کے جو سمسیا ہیں، قابلیت کو دیکھ کر کیا انسان کے راستہ، بجلی، مطلب سڑک، قابلیت کو دیکھ کر کیا یہ سب فلفل ہو سکتا ہے کیا؟ دیکھیے قابلیت ایسی چیز ہے، اگر آپ کے پاس قابلیت ہو، بات آپ اسمبلی میں اٹھا سکیں گے، آپ بیوروکریٹس کے پاس اٹھا سکیں گے، گورنمنٹ میں اٹھا سکیں گے، ٹان کے آپ لا سکیں گے. بات سمجھ میں آئی؟ قابلیت کی ضرورت ہوتی ہے. تو میں نے چیلنج دیا ہے کہ جو 3 کینڈیڈیٹ 4 کینڈیڈیٹ کھڑے ہیں وہ اوپن پینڈل میں آئیں، قابلیت ثابت کریں. اگر میری قابلیت ان سے کم ہو جائے گی میں نومینیشن وڈرا کر لوں گا یا تو ووٹ پرچار بند کر دوں گا. جو قابلیت ہوگا وہی ٹکٹ، وہی اسی کو لوگ ووٹ دیں گے. میں آخر میں پوچھنا چاہوں گا کہ کیا کہنا چاہیں گے، مطلب کس طرح کا جو ہے آپ لوگوں کا سپورٹ دیکھتے ہیں، اور کس طرح جو ہے ایسا آپ کو کبھی لگتا ہے کیا کہ آپ کی جو ضمانت بھی ضبط نہ ہو جائے؟ دیکھیے ابھی ہم بہت پنچایت میں ہم نہیں گئے ہیں، لیکن وہاں سے لوگ پیپر کے ذریعے سے، ہمارا پوسٹر بھی نہیں لگا ہے، پیپر کے ذریعے سے لوگ خبر دے کے آ رہے ہیں کہ بھئی ہم لوگ جو ہے بی جے پی کو دے کے تھک گئے ہیں، ابھی ہمارا ایک اپنا ٹیلنٹڈ آدمی کھڑا ہے، ہم لوگ اس کو ووٹ دیں گے. ہمارے پاس خبر آ رہا ہے، ابھی وہاں تک ہم پہنچے بھی نہیں ہیں، ہمارا بینر نہیں گیا، ہم نہیں پہنچے، لیکن وہاں سے رپورٹ آ رہا ہے کہ ہم سب ایک چٹیا ووٹ دیں گے. بات سمجھ میں آئی نا؟ تو جہاں بالیشور میں لگا ہے، وہ ہمارا ہورڈنگس لگ گیا ہے، یہاں لگ گیا ہے، تو وہاں تو لوگ ہمیں بلا رہے ہیں. ہم تو اتنا میٹنگ اٹینڈ بھی نہیں کر پا رہے ہیں، اتنا لوگ کا ڈیمانڈ ہے. لوگ چاہتے ہیں کہ قابل انسان آ نہیں پا رہے ہیں. تو قابل انسان، نیک انسان، سب سے بڑی بات ہے نیک انسان، جو اچھا انسان ہو، عدل کر سکے سب کے لیے، ویسا انسان لوگوں کو ملتا نہیں ہے. اور آج اگر یہ لوگ ایسے انسان کو نہیں اتاریں گے تو ان کا مقدر جو ہے نا، کہتے ہیں گناہ جب بڑھ جاتا ہے تو ظلمی بات حکمران کو مسلط کر دی جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے یہ معافی کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے کہ ایک نیک انسان کو جو ہے حکمران بننے کا موقع دیا. یہ بہت بڑی بات آپ نے کہی. ہمارے ساتھ اور بھی کچھ لوگ ہیں جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں. آپ کا نام کیا ہے؟ جی میرا نام شیخ جبار الدین ہے. یہ جو نعمان بھائی ہیں، آپ کے جو دوست ہیں، جو بھائی ہیں یہاں سے کھڑے ہیں، آپ لوگ کا پورا یہاں کا ماحول کیسا دیکھ رہے ہیں؟ کیا نعمان خان صاحب کو سپورٹ کریں گے آپ؟ جی دیکھیے، سب سے پہلی بات ہے کیا ہے، سپورٹ اور جو ان سپورٹ کرنا ہے یہ تو ابھی بڑی مسئلہ ہے، کیونکہ ابھی خالی انڈیا کا مسئلہ نہیں ہے، انٹرنیشنل مسئلہ بھی دیکھنا پڑتا ہے. فی الحال یہاں پہ وہ انٹرنیشنل کی ضرورت بھی نہیں، نیشنل کی ضرورت نہیں، اسٹیٹ کی ضرورت نہیں. ابھی فی الحال بالیشور کی ضرورت ہے. بالیشور میں صدر ایم ایل اے کے لیے ہمارے نعمان خان صاحب کھڑے ہیں. کیا آپ لوگوں کا محلہ والے؟ جی دیکھیے، سب سے پہلی بات ہے، سپورٹ سے پہلے ایک بات ہے کہ ہمارے گاؤں سے ایک کینڈیڈیٹ ایم ایل کے طور سے، بھلے ہی وہ انڈیپینڈنس ہو، جو نومینیشن کرے ہیں اور رک بھی گئے ہیں، کٹے نہیں، اس کے لیے تو میں بہت مبارکباد ان کو دیتا ہوں. اور ووٹ کا جو کھیل ہے، اس سے پہلے ہمارے نعمان صاحب تو بول چکے ہیں دوڑو بڑو پیسہ کھیلو، تو اسی لیے میں ادھر نہیں جانا چاہتا ہوں. سب سے پہلا میں آپ کے فیملی ووٹ دیں گے؟ جی وہ بات تو ہے کہ ہم لوگ کو تو جب آپ بولے نا کہ نہیں کہہ سکتے، نہیں ایسا بات نہیں ہے، ووٹ تو اوپنلی ہوتا ہی نہیں ہے، ووٹ کی بات تو سیکریٹ ہے. اس لیے ہم لوگ کیا کریں گے کہ ہم کو فخر ہے کہ ہمارا گاؤں سے نعمان صاحب جو ایم ایل کینڈیڈیٹ کے طور پہ جو فورم نومینیشن داخل کر کے اور ان کو تربوز کا سمبل مل گیا ہے. میں مرزا پور کا باسی ہونے کے ناطے اور یہ ہمارا باتیہ سرائے کا سیکرٹری ہونے کے ناطے میں بہت خوش ہوں کہ ہمارے گاؤں سے بھی ایک آدمی نومینیشن کرنے کے لیے سوچا اور کر بھی لیا اور نومینیشن بھی رہ گیا. اس لیے میں بہت ان کو دھنیہ واد، مبارکباد. بہت بڑی بات ہے. اور بھی نوجوان ہے. آپ کا 18 سال ہو گیا؟ ہاں ہو گیا، 20 سال چل رہا ہے. تو آپ مطلب اس بار پہلی بار ووٹ کریں گے یا سیکنڈ بار؟ پہلی بار ہے. پہلی بار ہے. تو کیسا لگ رہا ہے آپ کے جو ساتھ میں بڑے بھائی ہیں یا چچا ہو یا انکل ہو، کیسے ان کو کس طرح سپورٹ کریں گے آپ؟
जी अभी तो गांव में तो कोई कैंडिडेट नहीं है, तो खड़े हुए हैं एमएलए के लिए, तो बहुत बड़ी बात है। तो हम लोग सब अच्छा लग सपोर्ट रहा है, करेंगे। खुशी लग अच्छा लग रहा है, खुशी लग रहा है कि गांव का तो देख रहे हैं नाजरीन के नुमान खान साहब की जो टैलेंट है, शायद बालेश्वर वाले क्या नेशनल लेवल में भी अगर कही जाए कि इंटरनेशनल, उनकी जो अंग्रेज़ी ज़बान में जो कहते हैं, जो उनकी जो एंकरिंग आप अगर सुने होंगे, बालाशोर में परमिट ग्राउंड में भी एंकरिंग करते हुए नज़र आए, यहाँ तक कि वो इंटरनेशनल लेवल में जाकर मतलब क्रिकेट के मैदान में उन्होंने एंकरिंग की है। तो ये बहुत बड़ी बात है, इनके अंदर काबिलियत कूट कूट कर भरा हुआ है। तो इसी वजह से उन्होंने इस भरोसे से, इस उम्मीद के साथ यहाँ से आज़ाद उम्मीदवार के तहत उन्होंने अपना नामजदगी पर्चा दाखिल किया, यानी नॉमिनेशन फाइल दाखिल किया है। और उन सबसे बड़ी बात कि जो 8 लोगों ने नामजदगी पर्चा यानी नॉमिनेशन फाइल किया था, 2 लोग कट गए थे, 6 लोगों को जो है मोहर लगाया गया था। 6 लोगों में से नुमान खान साहब भी मौजूद हैं। तो ये तमाम चीज़ों को लेकर, भरोसा को लेकर, नुमान खान साहब मिर्ज़ापुर गाँव से, बलरामगढ़ी गाँव से, जहाँ से जो ये पिछला इलाका माना जाता है, यहाँ से वो खड़े हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि तमाम लोग उनको सपोर्ट करें। कैमरामैन शेख सिराज के साथ अजीम बालेश्वरी, अपना तर्जुमान, बालासोर, ओडिशा।